बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइंस। शुमाली कोरिया के सदर किम जोंग उन कोरोना में मुब्तला, हालत तशवीशनाक। पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान तरजीही तजारती मुआहिदा तय पा गया। हमसे यूक्रेन नहीं नेटो लड़ रहा है, रूस का इल्जाम। कश्मीर के लद्दाख इलाके में भारत और चीन के दरमियान फौजी झड़प ने नई दिल्ली का रुख तब्दील कर दिया। तुर्की के जदीद जहाज ने तेल और गैस की तलाश के लिए ड्रिलिंग शुरू कर दी। चीन और जनूबी कोरिया के दरमियान अमेरिकी मिसाइल शील्ड नस्ब करने पर तकरार। यूक्रेन में यूरोप के सबसे बड़े जोहरी प्लांट के करीब जंग खतरनाक है, अक़वाम मुत्तहिदा ने खबरदार कर दिया। डॉलर मजीद सस्ता 216 का हो गया। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आरा का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। शुमाली कोरिया के सदर किम जोंग उन कोरोना का शिकार हो गए। सदर की बहन ने इंकिशाफ किया है कि कोरोना के बायस उनकी हालत तशवीशनाक है। तफसीलात के मुताबिक शुमाली कोरिया के सदर किम जोंग उन कोरोना में मुब्तला हो गए। सदर की बहन ने किम जोंग उन में कोरोना की तशखीस की तस्दीक करते हुए बताया है कि शुमाली कोरिया के सरबराह तेज बुखार में मुब्तला हैं, जिसके बायस इनकी हालत तशवीशनाक है। जबकि किम यो जोंग ने इल्जाम आयद किया है कि जनूबी कोरिया जानबूझकर शुमाली कोरिया में कोरोना वायरस फैला रहा है। सदर की बहन ने जनूबी कोरिया को खबरदार करते हुए कहा है कि अगर शुमाली कोरिया के खिलाफ कोरोना के हवाले से मनफी प्रोपेगेंडा बंद नहीं किया गया तो संगीन नताइज का सामना करना पड़ेगा। सदर की बहन का मजीद कहना था कि कुछ शहरियों ने बुखार की शिकायत की है, जिनमें इनके भाई भी शामिल हैं। याद रहे, चंद रोज कबल ही किम जोंग उन ने मुल्क से कोरोना वबा के खात्मे का ऐलान करते हुए मई में लगाई गई इमरजेंसी हटा ली थी और चंद दिन पहले ही किम जोंग उन ने वबा का ऐलान करने वाले बंद मरकज का दौरा किया था। वाज़ेह रहे कि शुमाली कोरिया ने कभी भी कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद नहीं बताई, लेकिन योमिया बुनियादों पर बुखार में मुब्तला शहरियों की तादाद से आगाह किया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान तजारती ताल्लुकात में अहम पेशरफ्त सामने आ गई। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान तरजीही तजारती मुआहिदा तय पा गया, जिस पर बाकायदा दस्तखत आज होंगे। तर्जुमान वजारत तजारत का कहना है कि तुर्क वजीर तजारत 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर पाकिस्तान पहुंच गए हैं। तर्जुमान वजारत तजारत के मुताबिक तुर्क वजीर तजारत तरजीही तजारती मुआहिदे की तकरीब के लिए पाकिस्तान पहुंचे हैं। ज़राए के मुताबिक तजारती मुआहिदे पर दस्तखत की तकरीब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी शरीक होंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के डिप्टी चीफ ऑफ स्टाफ ने नेटो पर जंग यूक्रेन में बराह रास्त मुलव्वस होने का इल्जाम आयद कर दिया। रशिया टुडे की रिपोर्ट के मुताबिक तर्जुमान ने एक तकरीब से खिताब करते हुए कहा है कि हमें यकीन है यूक्रेन की जंग यूक्रेन नहीं बल्कि नेटो लड़ रहा है। उन्होंने मजीद कहा है कि यूक्रेन के सदर ने नेटो की नियाबत में रूस के खिलाफ लड़ने के लिए अपने अवाम को बेच डाला है। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के डिप्टी चीफ का कहना था कि नेटो के तमाम रुकन ममालिक यूक्रेनी फौज को इस्तेमाल करते हैं, रूस के खिलाफ जंग में मसरूफ हैं। इससे पहले अमरीकी वजीर दिफा लॉयड ऑस्टिन ने अपने बयान में कहा था कि इनका मुल्क तमाम तर फौजी साजो सामान यूक्रेन को फराहम करेगा, लेकिन रूस के साथ बराह रास्त लड़ाई में नहीं उलझेगा। रूसी हमले के आगाज से अब अमेरिका और यूरोपीय ममालिक तकरीबन $60 अरब की फौजी इमदाद यूक्रेन को फराहम कर चुके हैं। रूस का कहना था कि यूक्रेन के लिए मगरिब की फौजी इमदाद से जंग तूल पकड़ेगी। इसने खबरदार किया है कि वो मगरबी फौजी इमदाद को बराह रास्त निशाना बनाने की तवन्नाई रखता है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। कश्मीर के हवाले से भारत का मुकाबला अब पाकिस्तान की बजाय चीन से है। कश्मीर के लद्दाख इलाके में भारत और चीन के दरमियान फौजी झड़प ने नई दिल्ली का रुख बदल दिया है। आज़ादी की 75वीं सालगिरह मनाने वाले भारत की
خارجہ اور سیکیورٹی پالیسی میں اب چین سر فہرست ہے۔ کشمیر پر نگاہ رکھنے والی بھارتی فوج کے شمالی کمان کے سابق سربراہ لیفٹیننٹ جنرل ڈی ایس ہوڈا کا کہنا ہے کہ بھارت کی معیشت بہت آگے ہے اور چین کی جانب سے زبردست مدد کے باوجود پاکستان کی معیشت بھارت کی مضبوط معیشت سے بہت پیچھے ہے۔ ایسے میں بھارت بہت تیزی سے اپنی توجہ چین پر مرکوز کر رہا ہے۔ بھارت اور پاکستان کے سن 1947 میں برطانوی نوآبادیاتی حکومت سے آزادی حاصل کرنے کے بعد سے ہی کشمیر بغاوت، لاک ڈاؤن اور سیاسی ہنگامہ آرائی سے دوچار رہا۔ حتیٰ کہ پاکستان اور چین کے ساتھ بھارت کی 4 جنگوں میں سے 2 کا سبب بھی کشمیر ہی تھا۔ کشمیر دنیا کی واحد ایسی جگہ ہے جس کے سلسلے میں دنیا کی 3 جوہری طاقت رکھنے والے ملکوں کے درمیان کشیدگی پائی جاتی ہے۔ تاہم اب بھارت اور چین کے درمیان لداخ سرحدی تنازع نے دونوں ایشیائی ملکوں کے درمیان شدید کشیدگی میں کافی اضافہ کر دیا۔ سفارتکاروں اور اعلیٰ فوجی حکام کے درمیان 17 دور کی بات چیت کے باوجود یہ کشیدگی اور تعطل برقرار ہے۔ ڈی ایس ہوڈا کا کہنا ہے کہ کئی دہائیوں تک بھارت یہی سمجھتا رہا ہے کہ چین اس کے لیے کوئی فوجی خطرہ نہیں بنے گا۔ حالانکہ سن 2020 کے وسط میں قراقرم کے پہاڑوں میں لداخ کی گولان وادی میں ہونے والی جھڑپ نے اس خیال کو یکسر بدل دیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ روم میں تیل اور گیس کی تلاش کے لیے 7th جنریشن کا جدید ترین ڈرل شپ عبدالحمید خان تیار کر لیا گیا۔ صدر رجب طیب اردوان نے مرسین کی بندرگاہ سے ڈرل شپ روانہ کرنے کی تقریب میں شرکت کی۔ بحری جہاز نے غازی پاشا سے 55 کلومیٹر دور سمندر میں تیل و گیس کی تلاش کا کام شروع کر دیا۔ چوتھا ڈرلنگ جہاز عبدالحمید خان بحیرہ روم میں ڈرلنگ کے لیے مختص مقام پر پہنچ چکا ہے۔ اس جہاز کی طوالت 238 میٹر اور وسعت 42 میٹر ہے۔ ڈبل ٹاور والے اس جدید جہاز میں 12,200 میٹر تک ڈرل کرنے کی صلاحیت موجود ہے، جس کو فعال بنانے کے لیے 200 رکنی عملہ موجود ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ چین اور جنوبی کوریا کے درمیان امریکی میزائل شیلڈ نصب کرنے پر تکرار۔ جنوبی کوریا کی جانب سے امریکی میزائل شیلڈ ٹرمینل ہائی الٹیٹیوڈ ایریا ڈیفنس تھارڈ کے استعمال پر چین اور جنوبی کوریا کے درمیان مفاہمت نے تکرار کی صورتحال اختیار کر لی۔ جنوبی کوریا کے وزیر خارجہ کی جانب سے رواں ہفتے چین کے دورے کے بعد جنوبی کوریا میں امریکی میزائل شیلڈ نصب کرنے پر چین کی جانب سے اعتراض کرتے ہوئے اس دونوں ممالک کے درمیان سیکیورٹی معاملات میں مفاہمتی عمل کے لیے ایک خطرہ قرار دیا گیا ہے۔ چینی وزیر خارجہ کے ترجمان کا کہنا تھا کہ جنوبی کوریا کی جانب سے تھارڈ نصب کر کے چین کے اسٹریٹجک مفادات کو نظر انداز کیا گیا ہے۔ 2016 میں بھی چین کی جانب سے جنوبی کوریا کے ساتھ تھارڈ کے استعمال کے اعلان کے بعد تجارتی اور ثقافتی تعلقات معطل کر دیے گئے تھے۔ چین کا خیال تھا کہ تھارڈ کا طاقتور ریڈار سسٹم ان کے ایئر سپیس میں مداخلت کر سکتا ہے۔ برطانوی ادارے رائٹرز کی رپورٹ کے مطابق چین کی جانب سے جنوبی کوریا کے تھارڈ سسٹم کی مزید بیٹریز کے استعمال کو روکنے اور موجودہ سسٹم کے استعمال کو محدود بنانے کے مطالبے پر جنوبی کورین صدارتی آفس کے اہم عہدیدار کا کہنا تھا کہ تھارڈ سسٹم کے استعمال کا واحد مقصد صرف اپنا بچاؤ کرنا ہے اور اپنے سیلف ڈیفنس پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جا سکتا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ اقوام متحدہ نے خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ یوکرین میں جوہری پلانٹ کے قریب جنگ سنگین بحران ہے۔ اقوام متحدہ کے جوہری توانائی کے نگران ادارے کے سربراہ نے بیان میں کہا ہے کہ جنوب مشرقی یوکرین میں جوہری پلانٹ کے قریب جنگ کی سنگین صورتحال ہے۔ انہوں نے فریقین سے جوہری پلانٹ کے قریب جنگ فوری طور پر بند کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ IAEA کو جوہری پلانٹ میں مشن چلانے کی اجازت دی جائے۔ روس اور یوکرین کی افواج نے جوہری پلانٹ کے قریب جنگ کے دوران ایک دوسرے پر گولہ باری کی ہے۔ فریقین کا کہنا ہے کہ پلانٹ میں تابکاری مواد کے ذخیرہ کرنے والے علاقے کے قریب 5 راکٹ حملے ہوئے۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔
इंटर बैंक में आज भी डॉलर मजीद सस्ता हो गया जबकि रुपया मजीद मुस्तहकम हो गया। डॉलर के मुकाबले में रुपए की कदर में 202 रुपए 88 पैसे का इजाफा हुआ। आज जुमे को कारोबार के आगाज पर अमेरिकी डॉलर के सामने रुपए की कदर में बेहतरी देखने में आई और डॉलर की कीमत में तनज़ली का सिलसिला जारी है। इंटर बैंक में एक डॉलर 2 रुपए 88 पैसे की कमी के साथ 216 रुपए पर ट्रेड कर रहा है। नाजरीन, अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरें लेकर बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।